पाकिस्तान से पक्की यारी पाकिस्तान के लिए ईरान ने आबनाए हरमज़ खोल दी। इसराइल, भारत और मशरिक़ वस्ता को ईरान ने मुकम्मल तौर पर इनकार कर दिया। पाकिस्तान की एनर्जी की ज़रूरियात बआसानी पूरी हो सकेंगी। आमिर रज़ा से इस सारी सूरत हाल के बारे में बात करते हैं। आमिर भाई, पाकिस्तानियों के लिए बड़ी खुशखबरी है, आबनाए हरमज़ खुली हुई है, आराम से पाकिस्तान की एनर्जी की ज़रूरियात पूरी हो जाएंगी। देखिए, पहली बात तो ये है कि इस बात को समझना चाहिए, जो बाकर बालियोफ हैं, जो कि स्पीकर हैं ईरानी नेशनल असम्बली के, उन्होंने ये बात कही थी कि अब आबनाए हरमज़ पर हमारा कानून चलेगा। मैंने और आपने एक व्लॉग किया है जिसमें हमने 15 निकात जो डिस्कस किए थे डोनाल्ड ट्रंप के, हाँ जी। उसमें एक नुक्ता ये शामिल है कि आबनाए हरमज़ को इंटरनेशनल वाटर करार दे दिया जाए। अच्छा, ये नुक्ता जो है ये किसी सूरत में अब काबिल अमल नहीं है, क्योंकि ईरान जो है मुकम्मल तौर पर इजारादारी रखता है आबनाए हरमज़ पे। उसके इस तरफ जो मिडल ईस्ट के ममालिक हैं, अब उनकी मजबूरी ये है कि वो या तो ईरान का साथ दें या गैर जानबदार हो जाए। तो ईरान ने तमाम उन ममालिक के लिए जो गैर जानबदार हैं उनके लिए आबनाए हरमज़ खोली है। लेकिन पाकिस्तान का नाम मैंने क्यों इस्तेमाल किया है, जिनके लिए खोली गई है उनसे एक फ़ीस या टैक्स लिया जाएगा जो कि $20 लाख पर मुश्तमिल है, तब उनका वेसल्स गुजरेगा। लेट्स से अगर जापान अभी तक इस वॉर में नहीं आया है, तो जापान को अगर जो है आबनाए हरमज़ से कुछ गुजारना है तो उसको $20 लाख पर वेसल्स देने पड़ेंगे। इसी तरह से बाकी ममालिक भी हैं जो इस जंग में अमेरिका का साथ उस तरह से नहीं दे रहे हैं, तो वो अपने $20 लाख की फ़ीस देकर इसको अपने वेसल्स को निकाल सकते हैं। लेकिन ये पाबंदी जो है सिर्फ उन ममालिक के लिए है जो इस वक्त अमेरिका और इसराइल का साथ दे रहे हैं। वो उनके लिए आपने सही लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि आबनाए हरमज़ बंद है और बंद रहेगी। पाकिस्तान में जो मामला है, पाकिस्तान की पक्की यारी जो है वो ये है कि इनसे $20 लाख नहीं लिया जाएगा। अब आप अंदाज़ा करें, ज़बरदस्त खबर है ये तो। जी बिल्कुल ज़बरदस्त खबर है कि पाकिस्तान को अगर ये $20 लाख पे नहीं करने हैं, तो पाकिस्तान के लिए अगर कतर से गैस आती है या सऊदी अरब से तेल आता है तो उस पर ये ईरानी टैक्स जो है नाफिज नहीं होगा। और आमिर भाई, अगर ईरानी टैक्स नाफिज नहीं होगा तो ज़्यादा महंगी गैस या तेल नहीं होगा, और जो ममालिक ये एक्स्ट्रा टैक्स दे रहे हैं $20 लाख का, वहाँ पर अगर तेल और गैस जाती है तो वहाँ पर कीमतें ज़्यादा बढ़ जाएंगी। ठीक है, मुझे सबसे ज़्यादा खुशी ये है कि भारत को जो है, भारत को एक गैस का वेसल्स गुजारने दिया गया, $20 लाख लिए गए। लेकिन अब उनके लिए भी शायद ये शर्त जो है ख़त्म कर दी जाए और उनको उन ममालिक में शरीक कर लिया जाए जो इसराइल का साथ दे रहे हैं ईरान पर हमलावर होने के लिए। और उसकी बुनियादी वजह जो है मोदी का वो मकरूह चेहरा है जो इसने इसराइल जाकर अपना ईरान को दिखाया था और और वो कहा चेहरा था, दिखाया था और अगले ही दिन ईरान पर अटैक हो गया। नहीं उसने उसमें उसकी पार्लियामेंट से जो खिताब है उसको ज़रा सुनिए, जो मोदी ने खिताब किया है। उसने कहा जो इसराइल का दुश्मन है वो हमारा दुश्मन है, बिल्कुल। जो इसराइल का दोस्त है वो हमारा दोस्त है। असल में यानी वो इसका मतलब है कि ईरान आपका दुश्मन हुआ ना। असल में वो अमेरिका पर जो टैरिफ अमेरिकन ने इंडियंस पर लगाया था उसके जवाब में ये बात कह रहा था, और जो रशियन ऑयल की सहूलत उसको हासिल थी उसको जारी रखने के लिए ये बात कह रहा था। लेकिन नेतन्याहू कुछ और सोच कर बैठा था। उसने जैसे ही ये बयान हुआ, मोदी वहाँ से उड़ा, तो उसने उसके बाद ईरान पर हमला कर दिया। और ईरान इसी को लेकर ये समझ रहा है कि ये समझ क्या रहा है, ये हकीकत भी है कि इस पूरे हमले की जो मनसूबाबंदी है उससे मोदी ना सिर्फ आगाह था बल्कि मोदी उस मनसूबाबंदी में शामिल था। अब आ जाए मिडल ईस्ट की तरफ, तो मिडल ईस्ट का सारा कारोबार ही तेल और गैस बेचने पे है। उनके पास और कोई ऐसी प्रोडक्ट नहीं है जिसको बेचकर वो पैसा कमा सकें। एक उनके पास टूरिज़्म थी, वो गई क्योंकि वहाँ से वहाँ पर अटैक हुए हैं, वो तो तबाह बर्बाद होगी ना। मैं स्टोरी पढ़ रहा था कि उनके 2 जहाज़ जो हैं वो भी तबाह हुए हैं, जिसकी मुझे शायद अंदाज़ा नहीं था। एक एयरबस है और एक और जहाज़ जो सऊदी अरब का है वो भी तबाह हुआ है दुबई के एयरपोर्ट पर। दुबई के एयरपोर्ट पे हमले भी तो हुए हैं ना। दुबई के एयरपोर्ट पर जो हमले हुए हैं, और जो अभी रिसेंटली हमला किया गया है वो कुवैत के एयरपोर्ट पर किया गया है, और वहाँ भी सुना है कि भारी नुकसान उठाना पड़ा है। कुवैती हकाम का जो है उसमें ट्वीट भी है कि उन्होंने अपनी एयर स्ट्रिप जो है वो बंद कर दी है, यानी पैसेंजर प्लेन्स के लिए जो आम हालात में चलाई जाती है। अब आ जाएँ आबनाए हरमज़ पे, तो आबनाए हरमज़ जो है पाकिस्तानियों के लिए ये खुशखबरी है। आपने बिल्कुल सही लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि अगर हमें $20 लाख नहीं देने हैं तो हमें सस्ता जो है गैस और तेल मिलेगा, और हमारी यहाँ कीमतें जो हैं वो तेल की कुछ मुस्तहकम होंगी। मैं ये तो नहीं कह सकता कि ये कम होंगी, लेकिन गवर्नमेंट पे जो इंटरनेशनल मार्केट का रेट है तेल का, हमें सिर्फ वही वो अदा पे करना करना पड़ेगा, है। हमें एक्स्ट्रा $20 लाख अदा नहीं करने पड़ेंगे। और दूसरी बात यह है कि हमने अब अपनी ऑयल रिफाइनरीज को अपग्रेड करने का भी मंसूबा बना लिया है। इससे हम ईरानी और रशियन तेल जो है
اس کو بھی یہاں پر صاف کر سکیں گے. زبردست. یعنی یہ ایک اور پاکستان ایک اور قدم اٹھا رہا ہے تاکہ اگر سمندری راستے سے نہ صحیح اگر ہمارا زمینی راستے سے بھی تیل آ جائے تو اس کو بھی ریفائنری میں. نہیں تو اگر امریکہ ایران سے یہ پابندیاں ہٹا دیتا ہے کہ تیل وہ بیچ سکتا ہے انٹرنیشنل مارکیٹ میں، تو کیا ہم اس سے تیل لے سکتے ہیں، اور لے لیں گے تو پھر ہم یہاں پہ آسانی سے اس کو ریفائن بھی کر لیں گے؟ دیکھیں بالکل، ہم نے جو اٹک ریفائنری بنائی تھی، اٹک کے قریب کہیں تیل کا کنواں سمندر نہیں ہے، یہ آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے. اٹک آئل ریفائنری بنائی اسی لیے گئی تھی کہ رشیا سے اور ایران سے جو تیل آئے گا اس کو ہم اٹک ریفائن کیا جائے گا. لیکن وہاں پہ ہوا یہ کہ دنیا 2 بلاکس میں تقسیم ہو گئی، ہم ایک بلاک میں چلے گئے. رشیا جو ہے وہ ہم سے ناراض ہو گیا، انڈیا کو تیل دینا شروع ہو گیا. ابھی بھی پاکستان کے پاس یہ اچھا موقع ہے کہ پاکستان اپنی آئل ریفائنریز کو، خاص کر جو بلوچستان کے ساحل کے قریب آئل ریفائنری اگر موجود ہے، اس کو اگر تیار کرے تو ایران سے اس راستے سے اور ٹرین کے راستے سے رشیا سے بھی آئل آ سکتا ہے. تو پاکستان کو یہ تمام راستے ابھی کھولنے ہوں گے. اس وقت پاکستان ایک مرکزی حیثیت حاصل کر گیا ہے کیونکہ امریکہ کو پاکستان کی ضرورت ہے اس جنگ سے باہر نکلنے کے لیے. بھائی اسی سے جڑا میرا سوال ہے کہ امریکہ کو ضرورت ہے پاکستان کی اس جنگ سے باہر نکلنے کے لیے، اور مذاکرات کی باتیں بھی ہو رہی ہیں، اور یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ مذاکرات اسلام آباد میں ہو رہے ہیں. تو کیا مستقبل میں پاکستان اپنی یہ جو حیثیت ہے عالمی دنیا پر اس کو استعمال کر سکتا ہے، اور اس کو استعمال کرتے ہوئے رشیا سے اور ایران سے تیل خرید سکتا ہے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ ذرا سمجھے، بہت سارے اخبارات نے بشمول انٹرنیشنل میڈیا نے کہا کہ ترکی اور مصر بھی اس میں شامل ہے یہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں. لیکن آپ کو کہیں طیب اردوان کا کسی کو فون ہوتا نظر آیا؟ نہیں، بالکل بھی نہیں. آپ کو مصر کے کسی سربراہ کا کسی دوسرے سربراہ کو ٹیلی فون نظر آیا؟ لیکن خبر دینا بڑی آسان ہوتی ہے. اس وقت ون اینڈ دا اونلی اگر کوئی کنٹری ہے تو وہ پاکستان ہے. دو خبریں ہمارے سامنے آئی تھی کہ جی فیلڈ مارشل کا اور ٹرمپ کا رابطہ ہوا، اسی طرح ہمارے ڈپٹی پرائم منسٹر کا اور ایرانی وزیر خارجہ کا رابطہ ہوا، اور اسی طرح ہمارے وزیر اعظم کا مسعود پزشکیان سے رابطہ ہوا. ٹیلی فونک رابطہ تھا. یعنی ہم نے ایک طرف ڈونلڈ ٹرمپ کو جو ہے انگیج کیا مذاکرات کے لیے، اور دوسری طرف مسعود پزشکیان کو کیا تاکہ ان دونوں کا، اور اسی لیے یہ خبریں جو ہیں آپ کو نظر آتی ہیں سارے اخبارات کے اندر کہ اگلا دور جو مذاکرات کا ہوگا شاید اسلام آباد کے اندر ہو. انشاءاللہ. یہ بڑی خبر ہے. لیکن اس کے باوجود پاکستان کا آپ نے کہا کہ حیثیت برقرار رکھے گا. دیکھیں آپ کا جیسچر بتاتا ہے کہ آپ کس حیثیت میں زندہ ہیں. آپ اس وقت 2 بڑے بلاکس کو آمنے سامنے بٹھانے کے قابل ہو گئے ہیں، اور اس وجہ سے ہوئے ہیں کہ بھارت کو آپ نے شکست دی تھی، دنیا نے آپ کی طاقت کو تسلیم کیا. اب آپ کو تمام وہ ممالک جو بھارت سے تنگ ہیں، جن میں امریکہ بھی شامل ہے یا ایران بھی اب نیا شامل ہوا ہے، یہ دونوں بلاک اگر کسی ملک کی بات سنیں گے تو وہ پاکستان ہوگا. پاکستان کیونکہ اسلامی بھائی ایران کے ساتھ ہے، اور امریکہ کے ساتھ ہم ہمیشہ سے جو ہے رہے ہیں، اسی بلاک کا حصہ رہے ہیں، رشین بلاک کا کبھی حصہ نہیں رہے ہیں. تو یہ دونوں طرف سے جو ہے مذاکرات اگر کوئی ملک کرا سکتا ہے تو وہ پاکستان ہے. یہ صرف اس جنگ کے لیے نہیں ہے. آپ دیکھیے گا آنے والے وقت میں اگر مڈل ایسٹ میں بھی کوئی ممالک کے اندر مسائل پیدا ہوں گے تو اس میں بھی پاکستانی ہی دیکھیں پاکستان نے مڈل ایسٹ کے سب سے بڑے ملک سعودی عرب کے ساتھ معاہدہ کر رکھا ہے، اور یہ پاکستان کی ایک الگ قوت ہے. آج بھی پرنس محمد بن سلمان نے جو ہے اگر ٹیلی فون کیا ہے تو وزیر اعظم شہباز شریف کو کیا ہے. میں نے یہ خبر ابھی دیکھی تھی، ان کو ٹیلی فون کیا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان ایک مرکزیت حاصل کرتا چلا گیا ہے، اور اگر آبِ ہرمز پاکستان کے لیے ایران کھول رہا ہے تو یہ کوئی بڑے اچنبے کی بات نہیں ہے. لیکن ہاں عوام کے لیے خوشخبری کی بات ہے کہ گورنمنٹ کی جو کوششیں ہیں اس کے نتیجے میں پاکستان کو تیل اور گیس کی وافر جو ہے ملتی رہے گی. اور آنے والے دنوں میں اگر ہم اپنی ریفائنریز کو جو ہے اپ گریڈ کر لیتے ہیں تو پھر ہمیں ایران سے یا رشیا سے تیل لینے میں بھی کوئی مسئلہ نہیں رہے گا. اور پاکستان جو ہے ایک ایسی صورتحال سے فائدہ اٹھا رہا ہے جب دنیا کے تمام ممالک کی نظریں پاکستان کے فیلڈ مارشل اور پاکستان کے وزیر اعظم. بہت شکریہ عامر بھائی. جی بالکل، عامر بھائی نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس سارے معاملے پر روشنی ڈالی. مزید اپڈیٹس کے لیے ہمیں فالو کرتے رہیے. فی الحال کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.